वज़ीर आला मरियम नवाज शरीफ के ज़ेर सदारत अपनी छत अपना घर और अपनी ज़मीन अपना घर मंसूबों पर इजलास। कहना जैसे सानेहात की रोकथाम के लिए अपना घर महफूज घर प्रोग्राम शुरू करने का हातमी फैसला। खस्ता हाल और मखदूश घरों की मुरम्मत और बहाली के लिए 5 लाख रुपए फराहम किए जाएंगे। नई बिल्डिंग या इजाफी फ्लोर की तामीर के लिए 10 लाख रुपए तक बिला सूद कर्ज आसान अक़सात पर दिया जाएगा। इजलास में बाकू में पंजाब पाकिस्तान पेविलियन की कामयाब शिरकत पर ख़ुसूसी दस्तावेजी रिपोर्ट भी पेश की गई। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ ने अपनी छत अपना घर को हुकूमत का फ्लैगशिप मंसूबा करार देते हुए वाज़ेह किया है कि इस पर किसी किस्म की गफलत बर्दाश्त नहीं की जाएगी। इजलास से खिताब करते हुए वज़ीर आला ने कहा कि बहरान के वक्त बयानात नहीं बल्कि अमली इक़दामात ही अच्छी तर्ज हुक्मरानी की अलामत होते हैं। गरीब अवाम पर किसी किस्म का इजाफी बोझ डालने या कर्ज के हसूल के लिए ज़वाबित में तब्दीली की इजाज़त नहीं दी जाएगी। जिन शहरियों के घर मखदूश हैं या जिनकी छतें कमज़ोर हो चुकी हैं, पंजाब हुकूमत ऐसे घरों को महफूज और बेहतर बनाने के लिए हर मुमकिन मुआवनत फराहम करेगा। वज़ीर आला मरियम नवाज से स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक मोहम्मद अहमद खान की मुलाकात। आलमी सूरत हाल की तनाज़ुर में मुल्क की हालात पर तबादला ख्याल। सूबाई असम्बली की कार्रवाई को बाहमी हम आहंगी से फ़रोग़ देने पर इत्तफाक। मरियम नवाज के बतौर स्पीकर हुकूमती और अपोजिशन अरकान को कानूनी साज़ी में शमूलियत यकीनी बनाने की हिदायत। मरियम नवाज बोली, पंजाब में आवाम के लिए हर रोज़ नित नए प्रोजेक्ट ला रहे हैं। पसमानदा इलाकों में अब इलेक्ट्रिक बसें चलेंगी। ज़राअत में जदीद मशीनरी ला रहे हैं। हाजी पंजाब अब्दुल करीम ने 4 DSP के तबादले कर दिए। एहसान जफर को DSP खारियां गुजरात तैनात कर दिया गया। DSP खारियां शाहिद महमूद को IG ऑफिस रिपोर्ट करने का हुक्म। मुमताज़ अहमद DSP लाला मूसा गुजरात तैनात। अख्तर महमूद DSP हेडक्वार्टर्स गुजरात तैनात कर दिया गया। चेयरपर्सन चौधरी इफ्तिखार हुसैन की ज़ेर सदारत पब्लिक अकाउंट्स कमेटी 1 का इजलास। हाउसिंग, अर्बन डेवलपमेंट और वासा समेत दीगर महकमों ऑडिट पैरस का जायजा लिया गया। ऑडिट रिपोर्ट में गैर मेयारी मटीरियल की महंगे दामों खरीदने का इंकशाफ। महकमा वासा के मैन होल्स की ज़ायद पैमाइश के बायस इजाफी अदायगियों पर DG वासा की सरजनिश। कमेटी ने फाइनेंस डिपार्टमेंट को मुतल्लिका बेज़ाब्तगियों पर 2 रोज़ में इंक्वायरी के बाद रिपोर्ट पेश करने की हिदायत कर दी। पंजाब असम्बली में सर्विसेज एंड जनरल एडमिनिस्ट्रेशन की कामा कमेटी का इजलास। ग्रुप इंश्योरेंस पॉलिसी से मुतालिक सिफारिशात पर मबनी रिपोर्ट का जायजा लिया गया। ग्रुप इंश्योरेंस पॉलिसी में तवील ताख़ीर पर कमेटी ने शदीद तशवीश का इजहार किया। कमेटी के मुताबिक मामला 2015 से ज़ेर इल्तवा है। रिटायर्ड मुलाज़मीन की रुख्सत की नक़द अदायगी और पेंशनरी मराज से मुतालिक रिपोर्ट भी ज़ेर गौर आई। चेयरमैन कमेटी ने ज़ेर इल्तवा मामलात में ताख़ीर पर सख्त बरहमी का इजहार किया। ग्रुप इंश्योरेंस पॉलिसी पर जामिया पेशरफ रिपोर्ट 25 जुलाई तक जमा कराने की हिदायत। कमेटी ने आर्काइव्स एंड लाइब्रेरीज डिपार्टमेंट की डिजिटलाइजेशन की काविशों को सराहा। LDA का माली साल 2026-27 में एक और अहम मंसूबा बंद। फिरोजपुर रोड ता मोटरवे M2 सिग्नल फ्री कॉरिडोर मंसूबा कागजों तक महदूद रह गया। 9 अरब रुपए लागत का सिग्नल फ्री कॉरिडोर मंसूबा LDA के बजट से निकाल दिया गया। मंसूबे के तहत करीम ब्लॉक और खाड़क नाला सिग्नल्स खत्म करने का प्लान तैयार किया गया था। खाड़क नाला रोड को मोटरवे M2 तक तौसी देने की तजवीज़ भी शामिल थी। सरकारी स्कूलों की आउटसोर्सिंग का तीसरा फेज। 2682 मजीद सरकारी स्कूल आउटसोर्स पर दे दिए गए। मज़कूरा स्कूलों में तालीमी सरगर्मियों का आगाज़ 23 अगस्त से होगा। ठेके पर दिए गए सरकारी स्कूलों की तादाद 13,000 तक जा पहुंची। तीसरे फेज में लाहौर से ठेके पर दिए गए स्कूलों की तादाद 42 है। सरकारी स्कूल हासिल ना करने वाले इदारे 10 जुलाई तक पैफ को अपील जमा करवा सकेंगे। 13,400 असातिज़ा के तबादलों की ख्वाहिशमंद।
محکمہ اسکول ایجوکیشن کی جانب سے پابندی اٹھانے پر سب سے زیادہ پروموٹ ہونے والے اساتذہ نے درخواستیں دیں۔ محکمے کو 18,034 پروموٹ ہونے والے اساتذہ کی درخواستیں موصول ہوئیں۔ 3,000 کے قریب باہمی تبادلوں کی درخواستیں آئیں۔ تقرری کے منتظر 600 اساتذہ نے درخواستیں جمع کروائیں۔ لاہور میں ملاوٹی دودھ کی سپلائی روکنا بڑا چیلنج بن گیا۔ فوڈ اتھارٹی کی کارروائیوں کے باوجود 2 نمبر دودھ کا مکمل خاتمہ نہ ہو سکا۔ دودھ کی دکانوں پر صفائی کی صورتحال بھی غیر تسلی بخش، ورکرز کے ہیلتھ کارڈ نہ ہونے کا انکشاف۔ فوڈ اتھارٹی کا موقف ہے کہ مکمل طور پر ملاوٹ سے پاک شہر کا دعویٰ ممکن نہیں، تاہم نگرانی کا عمل جاری ہے۔ شہری دودھ کے معاملے میں اتھارٹی پر بھروسہ رکھیں۔ گورنر سردار سلیم حیدر خان سے نئے تعینات ہونے والے جوڈیشل مجسٹریٹس کے وفد کی ملاقات۔ نئے تعینات ہونے والے جوڈیشل مجسٹریٹس کو مبارکباد دیا اور نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ گورنر پنجاب نے کہا کہ بغیر کسی دباؤ کے حق اور سچ کا ساتھ دینا اسلام کا درس ہے۔ مقدمات کے فیصلوں میں تاخیر نہیں ہونی چاہیے۔ وزیر صحت خواجہ عمران نذیر سے ایویڈنس فار ہیلتھ کے وفد کی ملاقات۔ صحت کے شعبے میں شواہد پر مبنی پالیسی سازی اور اصلاحات پر تبادلہ خیال۔ وفد نے محکمہ صحت و آبادی کے لیے گائیڈ لائن کی تیاری سے متعلق سفارشات پیش کیں۔ خواجہ عمران نذیر بولے، صحت کے شعبے میں اصلاحات کا عمل تیزی سے جاری ہے۔ صحت کے شعبے میں تمام اصلاحات عوامی مفاد کی بنیاد پر کی جا رہی ہیں۔ محکمہ صحت و آبادی سروس ڈلیوری نظام کو مزید مضبوط بنا رہے ہیں۔ ہائی کورٹ میں جج کے عہدے کے امیدواروں کے انٹرویو کا شیڈول جاری۔ لاہور ہائی کورٹ میں جج کے عہدے کے لیے 24 امیدواروں کے انٹرویو 16 اور 17 جولائی کو ہوں گے۔ اسلام آباد اور بلوچستان ہائی کورٹس کے لیے 13 جولائی کو انٹرویو ہوں گے۔ جسٹس سید حسن اظہر رضوی لاہور اور اسلام آباد ہائی کورٹس کے لیے بطور چیئرمین انٹرویو کمیٹی فرائض سر انجام دیں گے۔ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ جسٹس عالیہ نیلم کمیٹی کی رکن ہوگی۔ پابندی کے باوجود پتنگ بازی کے خلاف درخواست پر سماعت۔ ہائی کورٹ نے توہین عدالت کی درخواست پر ہوم سیکرٹری سے جواب مانگ لیا۔ درخواست پر سماعت 15 ستمبر تک ملتوی کر دی گئی۔ جسٹس اویس خالد نے اشفاق کامران کی توہین عدالت کی درخواست پر سماعت کی۔ پاک چین سفارتی تعلقات کے 75 سال مکمل ہونے پر ایف پی سی سی آئی کے دفتر میں تقریب۔ صوبائی وزراء مصطفیٰ شجاع الرحمان، شافع حسین، چینی کونسل جنرل سن یان، ڈی جی پیمرا عائشہ وٹو، نائب صدر ایف پی سی سی آئی ذکی اعجاز اور دیگر اہم شخصیات نے شرکت کی۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے مقررین نے پاک چین دوستی کو تاریخی اور مثالی قرار دیتے ہوئے کہا کہ سی پیک دونوں ممالک کے بہترین تعلقات کی بڑی مثال ہے، جبکہ پاک چین تعلقات ہمالیہ سے بلند اور سمندر سے گہرے ہیں۔ تقریب کے اختتام پر پاک چین تعلقات کی 75ویں سالگرہ کی مناسبت سے کیک بھی کاٹا گیا۔ چینی کونسل جنرل سن یان نے کہا کہ چین پاکستان کے ساتھ طویل مدتی تعلقات کا خواہاں ہے۔ دونوں ممالک اعتماد کے رشتے کے ساتھ آگے بڑھ رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ سی پیک پر 1 دہائی سے کام جاری ہے، جبکہ عوامی سطح کے تعلقات اور جنریشن ٹو جنریشن روابط دونوں ممالک کے لیے انتہائی اہم ہیں۔ صوبائی وزیر خزانہ مصطفیٰ شجاع الرحمان نے کہا کہ گزشتہ 75 سال سے پاکستان اور چین ایک ساتھ کھڑے ہیں۔ دونوں ممالک کے درمیان صنعت، ہائی ویلیو پیداوار، زراعت اور گرین انرجی کے شعبوں میں تعاون جاری ہے، جبکہ پنجاب اس سفر میں اہم کردار ادا کر رہا ہے۔ اور بارش کے بعد ٹھنڈی ہوا چلنے سے شہر کا موسم خوشگوار۔ فروخ آباد، گلشن راویہ اور ملحقہ علاقوں میں بارش ریکارڈ کی گئی۔ بارش کے ساتھ چلنے والی ہواؤں سے حبس کی شدت میں واضح کمی آ گئی۔ موسم کی تبدیلی سے شہریوں کو گرمی اور حبس سے ریلیف مل گیا۔ گرمی سے پریشان شہریوں کے چہروں پر خوشی لوٹ آئی۔